अस्सलाम वालेकुम। माइनस न्यूज़ के साथ फौजिया कुलसूम राना। आज हमारा ये दूसरा व्लॉग है और हम बात करेंगे, हमने देखा कि जो मन घड़त FIR मतीउल्लाह जान पर बनाई गई, एक तो उसमें बड़ी संगीन दफ़ात लगाई गई हैं और आज हमने अदालत की जो कार्रवाई देखी उसमें भी ये आया कि चलें शुक्र है कि जिस्मानी जो रिमांड की इस्तदा की गई थी वो मुस्तरद हुई और फिर हमने देखा कि उनको जुडिशल कस्टडी में रखने की बात की गई है, जिसमें ज़ाहिर है जेल के अंदर ही जो भी तफ्तीशी होगा वो तहकीकात करेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमने माजी में देखा कि चाहे इलेक्शंस के करीब या कोई भी सियासी जमात पसंद नहीं है, सियासत छुड़वाने के लिए सियासतदानों पर मुकदमात, उनकी जबरी गुमशुदगियाँ, उनके घरों पर हमले, उनकी बहू बेटियों के साथ जो रवैया इख्तियार किया गया ताकि वो उनकी मर्ज़ी की मंशा की जो सियासत है ना वो नहीं कर रहे। और अब बात आ गई है सहाफ़त पर। सहाफ़त तो पहले भी उस तरह से इंडिपेंडेंट जिस तरह से दीगर ममालिक का मीडिया जो है वो कर रहा है, हम बिल्कुल नहीं कर पा रहे थे। उसमें हमारी ज़ाती वजूहात भी हैं और बहुत सारी दीगर वजूहात भी हैं। अगर हम ज़ाती वजूहात को निकाल कर दीगर वजूहात की बात कर लें, क्योंकि ज़ाती में तो हम खुद ज़िम्मेदार है ना, मेरे ख्याल में हमें ऐसी ये शोबा वैसे ही छोड़ देना चाहिए जो इतने कम्प्रोमाइज़ होकर या कहीं ना कहीं से कह लीजिए कि किसी ना किसी को खुश करने के लिए किसी के तर्जुमान बनकर जो सहाफ़त कर रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि जिस तरह से हमने देखा है कि ये मन घड़त FIR जो मतीउल्लाह जान पर लॉन्च की गई है, हम कल से इंतज़ार कर रहे थे। मेरी जो मोतबर लोगों से बात हुई तो हम यही बात कर रहे थे कि हमें एहतजाज की कॉल देनी चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने देखा कि आज भी एहतजाज नहीं किया गया और हम मुंतज़िर ही रहे कि शायद कोई तंजीम उठेगी, कोई कारकुन उठेगा, कोई लीडर उठेगा और वो कहेगा कि हम इसकी मजम्मत करते हैं और हम एहतजाज करेंगे। लेकिन फिर देखा करते खुद वो कहते हैं ना कि फिर क्या सामने आता है हमारे के हम ये देख रहे हैं कि आज एक नहीफ सी प्रेस रिलीज आई है पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की, जिसमें कहा गया है जी ये FIR क्वैश की जाए, अदरवाइज़ हम मुल्क गिर जो तहरीक है और एहतजाज है उसका ऐलान करेंगे और हम 27 नवंबर को यौम स्याह के तौर पर मनाएंगे। हमें ये वो जो कहते हैं ना दिखावे की प्रेस रिलीज जारी करने की बजाय हमें तो मैदान में उतर जाना चाहिए था। माजी में भी हमने देखा कि जो तहकीकाती सहाफ़त अगर अरशद शरीफ कर रहे थे तो उनका कितना इबरतनाक अंजाम बनाया गया ताकि दूसरे जो हैं वो उससे इबरत पकड़ सकें और वो सहाफ़त का नाम लेना तक भूल जाएँ। यही चीज़ है कि आप देख लीजिए कि आज तक उनके अहले खाना को इंसाफ नहीं मिला। काजी फाइज सिस्सा जो कि बड़े कह लीजिए कानून के और आइन के अलमबरदार थे, हमने देखा हमारे साथ उन्होंने डिस्क्रिमिनेटरी सलूक किया, उन्होंने अरशद शरीफ का मुकदमा ही नहीं सुना। हम तो ये तवक्को कर रहे थे कि वो अपने दौर में उस मुकदमे को अंजाम तक पहुंचा के जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और अभी तक देखिए कि अब अरशद शरीफ के बाद से तब भी हमने कोई एहतजाज ऐसे ना किए, कोई हमने उसकी फैमिली की दादरसी नहीं की। सहाफ़ती कम्युनिटी की मैं बात कर रही हूँ, चाहे फ्रीडम नेटवर्क जो रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर्स का चैप्टर है उन्होंने जिस तरह से उनके साथ थोड़ी कह लीजिए लीगल और जो मामलत है वो जारी रखी। और जो अरशद शरीफ की अहलियाँ जवेरिया उन्होंने कीनिया में तो मुकदमा विन किया, लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि पाकिस्तान की अदालतों ने आज तक उनको इंसाफ नहीं दिया है। और अभी हम ये देख रहे हैं कि अगर एहतजाज की कवरेज करते हुए जो भी ये फेक न्यूज़ कह लीजिए, क्या सराइयाँ कह लीजिए, लेकिन एक बात तो चल रही है ना कि तहरीक इंसाफ को जो एहतजाज था वो ख़त्म करने के लिए जो ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है, ख़ास तौर पर लाइट्स बुझाकर और जो तरीक़ाकार इख्तियार किया गया, मीडिया को कवरेज की इजाज़त तक नहीं थी। और फिर बाद में सहाफ़ी जो मतीउल्लाह जान हैं, चाहे वो रेंजर्स जिस तरह से उनकी डेथ किस तरह से हुई उस सारी चीज़ को प्रॉप कर रहे थे, पहले तो वो हक़ाइक़ सामने लेकर आए, फिर वो जो पिम्स में मौजूद थे कि डेड बॉडीज़ को कह लीजिए और पूरी वो इन्वेस्टिगेशंस उस हवाले से कर रहे थे। और मतीउल्लाह कोई इंपॉर्टेंट एंकर नहीं है, वो हमारे ग्राउंड के साथी हैं। बहुत सारे ऐसे उनके शोज़, उनकी चीज़ें मैंने खुद, उन्होंने हमारी बहुत मामलात में मदद की है। गिरेबान के नाम से जब वो प्रोग्राम किया करते थे उनकी सहाफ़त से सारे ही आगाह हैं, लेकिन पहले तो मतीउल्लाह जान बहुत पसंदीदा हुआ करते थे। और अनफॉर्चुनेटली अभी क्या है कि शायद हुकूमत को या कुछ हलकों को उनकी वो बात पसंद नहीं आ रही है, क्योंकि वो मनपसंद बात नहीं कर रहे हैं। तो इस वजह से उन पर जो मन घड़त FIR बनाई गई है और जो दफ़ात डाली गई हैं, ख़ास तौर पर वो जो बर्फ़, मैं तो बर्फ़ ही कहूँगी कि बर्फ़ ले जाने की जो FIR डाली गई, क्योंकि मतीउल्लाह जान जैसे सब बाकी भी गवाहियाँ दे रही हैं कि हमने तो कभी नहीं उनको देखा, प्रेस क्लब के इलेक्शंस तक वो लड़ते रहे हैं, हम उनके साथ भी ज़ाहिर देखा है हमने उनको, तो वो सिगरेट तक नहीं पीते हैं। तो ये जो बर्फ़ की जो उनके अगेंस्ट FIR काटी गई है इसकी कोई जवाज़ नहीं बनता है। और अदालत को भी चाहिए था कि इस केस को निपटाते, ना कि मंडे तक आपने जो है जुडिशल कस्टडी में दे दिया है। इससे तो यही लग रहा है कि शायद उनको कोई सबक सिखाने के लिए अभी मज़ीद आप लोग हवालात में रखना चाहते हैं। इससे पहले हमने असद तूर और दीगर सहाफ़ियों के साथ भी जो सलूक का वो देखा, लेकिन इसका एक और तारीख पहलू जो सामने आया वो बहुत अलमनाक है। वो ये है
کہ ہم نے دیکھا کہ ٹی وی چینل ایک نے پوری ایک رپورٹ بنا دی مطیع اللہ کی جو ماضی کی زندگی ہے، اگر وہ کسی شعبے میں تھے، نام لے لیتی ہوں کہ آرمی میں اگر وہ تھے تو ان کو کس طرح سے نکالا گیا، ان کے اپنے ساتھیوں کے ساتھ رویہ اچھا نہیں تھا۔ یہاں تو بہت سارے لوگ ہیں جن کے اپنے ساتھیوں کے ساتھ رویے اچھے نہیں ہیں، اس میں سیاستدان بھی ہے، اس میں صحافی بھی ہیں، اس میں آپ کے اپنے رشتہ دار بھی ہیں جس صاحب یا صاحبہ نے یہ خبر ڈرافٹ کروائی ہے۔ تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ آپ اپنی نفرت میں، اپنے بغض میں، اپنی انا میں کس حد تک جانا چاہتے ہیں۔ جب صحافی جو ہے وہ تحقیقات کرنا چاہے، احمد نورانی اور شاہد رین جو ہے، جب اگر وہ کرنا چاہتے ہیں، شاہد اسلم کی بات کر رہی ہوں، کہ جب وہ کرنا چاہیں تحقیقات تو پھر تو روک دیا جاتا ہے، پھر تو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ ہم ایف آئی آرز کریں گے۔ اور ابھی بھی آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں جو ترمیم کی گئی تھی، اگر صحافی کسی سفیر غیر ملکی سے بات بھی کر لیں گے تو وہ پتہ نہیں کس شک کی نگاہ سے دیکھا جائے گا اور کون کون سی دفعات جو ہیں وہ لگا دی جائیں گی۔ تو کیا پی ایم اے سے یہ جو بھی من گھڑت سٹوری نکالی گئی ہے، کیا ایٹریبیوٹ دینا نہیں بنتا تھا ٹی وی چینل کا کہ آپ کو یہ معلومات کس نے دی ہیں؟ ہم سے تو یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ کا سورس کیا ہے، تو آپ بھی آج بتا دیجئے کہ آپ کا سورس کیا ہے۔ یہ جو آپ لوگوں نے ایک پلانٹیڈ قسم کی مطیع اللہ کو ڈی فیم کرنے کے لیے جو رپورٹ بنا کر نیوز کی وہ چلائی گئی ہے، وہ بالکل بھی قابل قبول نہیں ہے۔ میں تو مطالبہ کروں گی جو بھی اس چینل کے ڈی این ہے ان کو تو مستعفی ہو جانا چاہیے تھا۔ نہیں بھئی، میں یہ نہیں کر سکتا، وہ میرے کو لی گئے، کیونکہ آج اگر اس ڈی این کی نوکری اس چینل پہ ہے تو کل کو کسی اور چینل پہ ہوگی، اور کل کسی اور کو وہ خود پسند نہیں آئیں گے تو ان کے بارے میں بھی پھر اسی قسم کی جو خبریں اور پیکیجز اور نیوز رپورٹس ہیں نا، وہ بنا کر آنیئر بھی کی جائیں گی، گروپس میں بھی بھیجی جائیں گی، ان کو باقاعدہ نشر بھی کیا جائے گا۔ تو صرف سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر کسی بھی صحافی نے کچھ بھی ایسا کیا ہے، کوئی ان کی خبر ٹھیک نہیں ہے، وہ غلط ہے، انہوں نے حقائق صحیح سے کوٹ نہیں کیے، تو اس کو کہہ لیجئے کہ پروسیڈ کرنے کا ایک طریقہ کار ہے۔ اور پھر میں اس طرف آ جاؤں گی، ہم وہی بات ہے، جب اس طرح کے معاملات آتے تو پھر دل دکھتا ہے کہ آج تک آپ نے جو وفاقی سطح پر میڈیا کمیشن بننا تھا جس نے ان تمام چیزوں کو انویسٹیگیٹ کرنا تھا، اگر صحافی کسی زد میں آ جاتا ہے تو وہ تو آج تک بنا نہیں ہے۔ تمام تر جو پی ایف یوجز اور جو تنظیمیں ہیں انہوں نے اپنے نمائندگان دے دیے ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ آج تک وزارت کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا ہے؟ تو میرے خیال میں میڈیا کمیشن بھی فوری طور پر بننا چاہیے، اور اس طرح کی جو من گھڑت ایف آئی آر صحافیوں پر کاٹی جا رہی ہیں، ان کی صحافت ان کو پسند نہیں آ رہی ہے۔ اس سے پہلے ہم دیکھتے تھے کہ سیاست پسند نہیں آتی تھی تو پارٹی چھڑوانے کے لیے، الیکشن سے وڈرا کرانے کے لیے ہم نے پکڑ دکر لوگوں کی فیملیز کے ساتھ برا ترین سلوک، رات کو ریڈ کرنا، اتنے زیادہ چیزیں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لی ہیں کہ جن کا ہمیں یقین بھی نہیں آتا۔ ہم ہمیشہ زیادہ اور کی باتیں کیا کرتے تھے، لیکن جس دور میں ہم جی رہے ہیں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہاں پر کس قسم کی جمہوریت ہے، کس قسم کی سیاست ہے، اور کس قسم کی من پسند ہمیں صحافت چاہیے جو نہیں مل رہی ہے۔ شاید میجورٹی تو اس راہ پہ چلی گئی ہے، لیکن شاید اکا دکا مطیع اللہ جان جیسے ایسے ابھی بھی کھڑے ہیں، تو جو ان کا وہ کہہ لیجئے نا جینا دوبر ہو گیا ہے، تو اسی وجہ سے من گڑت وہ جو ایف آئی آر میں دفعہ لگائی گئی ہے، میں تو برف لے جانے کی دفعہ ہی اس کو کہوں گی، کیونکہ مطیع اللہ جان نے بارہا پریس کلب کا الیکشن بھی لڑا ہے اور بہت ساری چیزوں میں وہ کورٹ میں بھی صحافیوں کے ساتھ کھڑے رہے۔ ہم نے تو انہوں نے کبھی سگریٹ پیتے بھی نہیں دیکھا ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ جوڈیشل کسٹڈی میں جو ابھی پیر تک کا معاملہ جو لٹک گیا ہے ان کو فوری طور پر بری کیا جائے گا، اور جو صحافتی تنظیموں نے نحیف سی پریس ریلیز دی ہے نا، انہیں چاہیے خدارہ ہوش کے ناخن لے لیں، متحد ہو جائیں اور اپنے ساتھیوں کی کہہ لیجئے تحفظ کے لیے، کیونکہ آگے اور بھی مشکل دن، آج مطیع اللہ کی باری ہے تو کل میری ہوگی تو پرسوں کسی اور کی، تو ہمیں ان چیزوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب تک ہم متحد نہیں ہوں گے اسی طرح سے ڈیوائڈ اینڈ رول چلتا رہے گا اور بری بری ایف آئی آرز ہم پہ بنتی رہیں گی۔ بس میں نے آج کوئی اتنا وہ سوچا کہ ہم اتنا پولیٹیکل یا ادھر ادھر کی چیزوں میں جانے کی بجائے جو ہماری اپنی ہی صفوں میں ادھم مچا ہوا ہے، طوفان مچا ہوا ہے، اور کوئی ہم ایک دوسرے کا ساتھ نہیں دے پا رہے ہیں، اسی پہ بات کریں۔ آئیے ہم سب سوچتے ہیں، اگر آج مطیع اللہ اور شاکر روان ہے تو کل کو فوزیہ کلثوم رانا، منیز جہانگیر یا حامد میر بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے اور ہماری صحافتی تنظیموں کو ایسے مواقعوں پر متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ یہاں پہ تیری پی ایف یو جے، میری پی ایف یو جے، یہ نہیں چلنے والا۔ خدارہ ہوش کے ناخن لے لیں، اور اگر ہم متحد ہو جائیں گے تو شاید عرشہ شریف کے لیے اگر ہم کھڑے ہو جاتے تو شاید اب مزید اس قسم کی جو مضحکہ خیز ایف آئی آرز ہیں اور جو صورتحال کا ہمیں سامنا ہے وہ ہمیں نہ کرنا پڑتا۔ مزید بھی اپڈیٹس کے ساتھ آپ کو کہہ لیجئے کہ آپ سے جڑے رہیں گے، دیکھتے رہیے مائنس نیوز۔